बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद से मशरिक़ वस्ता तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। नाज़रीन, जो मज़ाकरात का ड्रामा था वो आखिर अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच गया है। हमने पहले भी आपको ख़बर दी थी और अल्लाह वालों ने पेश गोइयाँ भी की थी कि ये जंग बड़ा तवील अरसा चलेगी और आज उसी मकाम पर पहुँच गया है। ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि वो जो मुज़ाकरात का नाम नहाद दूसरा राउंड शुरू होने जा रहा था वो इसमें नहीं शरीक हो रहे। वो क्यों नहीं आ रहे, आज इस पर बात करेंगे। और इसकी जो वजह है वो ईरान का जो कार्गो शिप है उस पर हमला जो अमेरिका ने कल किया, उस हमले की जो ताज़ा तरीन तफसीलात सामने आई हैं वो भी आज हम आपके साथ एक्सक्लूसिवली शेयर करेंगे। और जो होने जा रहा है कि पूरा मशरिक़ वस्ता आग की लपेट में आने वाला है, इसमें कौन से ममालिक क्या किरदार अदा करेंगे। तेल की कीमतें आसमान से बातें करने लगेंगी और 600 रुपये से ज़्यादा जो डीज़ल और पेट्रोल की पाकिस्तान में कीमतें हो जाएंगी, इतनी कीमत चढ़ जाएगी। और जो ईरान के चीन से आने वाले कार्गो जहाज़ के अमले के साथ अफसोसनाक सलूक किया है अमरीकी फ़ौज ने, वो भी हम आपको तफसील से बताएंगे। ये जहाज़ कहाँ से आ रहा था और क्या ला रहा था ये भी बताएंगे। तमाम अरब ममालिक में अब जो तेल की पाइपलाइनें हैं, ख़ास तौर पर सबसे बड़ी तेल की पाइपलाइन जो खलीज फ़ारस से बहीरा अहमर तक जाती है, सऊदी ऑयल पाइपलाइन, वो भी अब ख़तरे में आ गई है। और दोनों तरफ की जो तेल की तनसीबात हैं, बिजली घर हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो भी ख़तरे में आ गया है। ट्रंप आज अमेरिका के जो ईस्टर्न टाइम है, वाशिंगटन का मकामी वक्त, उस वक़्त एक ऐलान जंग पर दस्तखत करने जा रहे हैं, ऑर्डर ऑफ द वार, ये भी दावा किया है इंटेलिजेंस ज़राए ने। और इससे नाज़रीन कराम जो रूसी इंटेलिजेंस तीसरी वार्निंग कल दे चुकी है वो भी सच्ची साबित हो जाएगी। और रूहानी अपनी बसीरत से जो अल्लाह वालों ने कहा था, जिस तरह हज़रत लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हैं हज़रत बाबा जी दाता दरबार वाले, कि ये जंग होगी, तवील होगी और इस जंग का ख़ात्मा आखिरकार अमेरिका की सुपर पावर हैसियत के ख़ात्मे के साथ मुंसलिक होगा और इसराइल का भी बहुत बुरा हशर होगा। और जो लाहौर के रूहानी शख्सियत एक और हैं सैयद सरफराज शाह साहब, उन्होंने कहा है कि 1967 यानी 1967 की सरहदों तक वापस चला जाएगा, किबला अव्वल आज़ाद हो जाएगा, इसराइल महदूद हो जाएगा, वापस चला जाएगा। लेकिन ये चंद हफ्तों या चंद महीनों में नहीं होगा, ये लंबी जंग चलेगी। जिस तरह अफ़गानिस्तान की जंग 20 साल चली है, तो इस मरहले तक पहुंचने में कई साल लग जाएंगे, ऐसा कहना है अल्लाह वालों का। सूरत हाल नाज़रीन इंतहाई तशवीशनाक है। आखिरी चाराकार के तौर पर कुछ ममालिक ट्रंप को मनाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो ईरान की शराइत मान ले, ख़ास तौर पर आबनाए हुर्मज़ का जो उसने ब्लॉकेज किया हुआ है, नाकाबंदी की हुई है, वो ख़त्म करे और ईरान के जो मुंजमद असासे हैं उन्हें वागज़ार किया जाए और यूरेनियम एनरिचमेंट करने का ईरान का हक माना जाए। लेकिन अगर अमेरिका ऐसा करता है तो उसकी जो सुपर पावर हैसियत है वो उसी रोज़ ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आज का दिन फैसला कुन है। अमेरिका पुरअमन तरीके से अपनी सुपर पावर हैसियत ख़त्म करके वापस अपने जो मल्टीपोलर वर्ल्ड है उसकी तरफ जाना चाहता है, या एक लंबी जंग का हिस्सा बनकर फिर शिकस्त खाकर फिर मल्टीपोलर वर्ल्ड में वापस जाना चाहता है। किस्मत इस वक्त दुनिया की इस वक्त किस्मत यही है कि उसने अब यूनिपोलर वर्ल्ड से वापस मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ जाना है, जिसमें चीन भी, रूस भी, अमेरिका भी ताकतवर तरीन ममालिक होंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसे ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। कल नाज़रीन अमेरिका ने सीज़ फायर ख़ुद ही ख़त्म कर दिया।
ایک فیول لے کر اور حساس پرزے لے کر، میزائلوں کا فیول لے کر اور حساس پرزے لے کر ایک بہت بڑا کارگو جہاز چین سے ایران آ رہا تھا، اور جب وہ خلیج عمان کے قریب پہنچا اور خلیج فارس میں داخل ہونے کے لیے اس نے آبنائے ہرمز پار کرنا چاہی، تو وہاں پر جو بلاکیج تھا، جو ناکہ بندی ہے امریکی بحریہ نے کی ہوئی، انہوں نے اس جہاز کو روکا۔ جہاز نے رکنے سے انکار کیا تو امریکیوں نے میزائل فائر کر کے جو اس کا انجن روم ہے وہ تباہ کر دیا۔ پھر امریکی کمانڈوز جو ہیں، جو میرینز ہیں، وہ ہیلی کاپٹروں کے ذریعے اس جہاز پر جا کر اتر گئے اور اس پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد جب قبضہ کر لیا تو اس کا جو عملہ تھا جہاز کا، اس سارے عملے کو گرفتار کر کے اس کے ڈیک پر لے گئے، ان کو الٹا لٹا دیا، ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے، پھر اس کی ویڈیو بنا کر بھی شیئر کر دی۔ اس حملے کی اطلاع پر ایرانی فوری حرکت میں آئے اور انہوں نے جو ان کی جنگی کشتیاں ہیں ان کے ذریعے، اور جو حیدر نام کا ان کا ایک چھوٹا بحری جہاز ہے، جنگی جہاز، اس کے ذریعے اور ڈرونز کے ذریعے جوابی حملہ کر دیا امریکی ڈسٹرائر پر، جو قریب آ کر اس جہاز پر اس جہاز کو قبضے میں لے رہا تھا۔ تو جب ایران نے جوابی حملہ کیا تو یہ جو امریکی ڈسٹرائر ہے، جو میزائل بردار جہاز تھا، وہ پیچھے پسپا ہو کر واپس بحیرہ عرب میں چلا گیا، اور جو ایرانی جہاز ہے وہ اس وقت وہیں پہ کھڑا ہے بحیرہ عمان میں، خلیج عمان میں۔ اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو امریکی حملہ تھا، امریکی میزائل نے حملہ کر کے اس کو تباہ کر دیا اور وہ جہاز میں آگ لگ گئی ہے اور وہ جہاز ڈوب گیا ہے۔ یہ بہت بڑی ایسکیلیشن تھی، جس کی وجہ سے سمجھ لیں کہ عملاً جو جنگ بندی ہے ختم ہو گئی ہے۔ امریکیوں کی آپ ڈرامے بازی آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک طرف پاکستان سے کہا ہوا ہے کہ آپ اعلیٰ پیمانے پر انتظامات کریں، ہم امن مذاکرات چاہتے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ خود آئیں گے، اور دوسری طرف وہ ایرانی جہاز پر حملہ کر رہے ہیں، اس کے عملے کو یرغمال بنا رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ امن سے ٹرمپ کتنے مخلص ہیں۔ ان کا بھی اصل ایجنڈا یہی ہے کہ ایران کو مکمل شکست فاش دے کر خلیج کے تیل پر قبضہ کیا جائے۔ اصل کہانی یہی ہے۔ روسی انٹیلیجنس پچھلے کئی ہفتوں سے بار بار یہ خبردار کر رہی تھی کہ ان کی جو سیٹلائٹس ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ امریکہ بہت بڑے پیمانے پر جو میزائل ہیں، بم ہیں، اس خطے میں پہنچا رہا ہے، اور وہ ایران پر ایک زمینی اور سمندری حملہ کرنا چاہتا ہے، اور غالب امکان یہی ہے کہ آج رات کسی بھی وقت ایران پر سمندری اور زمینی حملہ شروع ہو جائے گا، اور اس جنگ کا آغاز ہو جائے گا جس کے بارے میں اللہ والے مسلسل پیش گوئیاں کر رہے ہیں کہ اس میں اتنا خون بہے گا کہ جو سمجھ لیں کہ جو سرزمین عرب ہے اور سرزمین فارس ہے، اس خون سے رنگین ہو جائے گی۔ ہزاروں لاکھوں لوگوں کی شہادت کا خطرہ اللہ والے اپنی روحانی بصیرت سے بار بار خبردار کرتے آ رہے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں ایران، عرب ممالک میں تو بربادی اور تباہی ہوگی ہی، اسرائیل بھی تباہ ہو جائے گا، اور خود امریکی بحری بیڑے بھی اور امریکی فوجی بھی بڑی تعداد میں ہلاک ہوں گے۔ یہ پیش گوئیاں بھی ہم آپ تک پہلے بھی پہنچا چکے ہیں۔ بات پھر اسی طرف آ گئی ہے، اسی مقام پہ ہم کھڑے ہیں جہاں جنگ بندی سے، سیز فائر سے پہلے دونوں فریق اور پوری دنیا کھڑی تھی۔ سیز فائر صرف دو مقاصد کے لیے امریکہ نے کیا۔ ایک مقصد یہ تھا کہ تیل کی قیمتوں کو بڑھنے سے روکا جائے، کیونکہ تیل کی قیمتیں بڑھنے سے اگر مہنگائی بڑھتی ہے تو امریکی رائے عامہ اور یورپی ممالک متاثر ہوتے ہیں، اس لیے بھی یہ ڈرامہ کیا گیا۔ اور دوسرے، چونکہ امریکہ کے پاس اپنے انٹرسیپٹر میزائل اور جو دوسرے حملہ آور میزائل اور بم تھے وہ کم پڑ گئے تھے، انہیں چونکہ ہزاروں کلومیٹر دور سے یہ لانا پڑتا ہے، 10-20 ہزار کلومیٹر دور سے، جو مشرق بعید سے یا امریکی سرزمین سے یہ بم لانے پڑتے ہیں، تو انہیں وقت چاہیے ہوتا ہے۔ تو وہ وقت انہوں نے لیا، مزید انہوں نے گولہ بارود کا ذخیرہ جمع کیا، اور اب آج سے وہ جنگ چھیڑنے جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے جواب میں اب کیا ہوگا؟ ایران نے خبردار کیا تھا، پچھلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ اس بار صرف آبنائے ہرمز بند نہیں ہوگی، بلکہ باب المندب بھی یمن والوں نے اعلان کر دیا ہے کہ اگر ایران پر زمینی حملہ ہوا تو ہم باب المندب بھی بند کر دیں گے۔ ناظرین، یہ وہ راستہ ہے جو بحیرہ احمر کو
बहीरा अरब से मिलाता है, और ये जो बहीरा अहमर है ये नहर सवीज़ के ज़रिए बहीरा रूम से मुंसलिक है, और बहीरा रूम फिर बहरे ओकियानूस से मुंसलिक है। यूँ ये यूरोप और अमेरिका को जाने वाला समझ लें कि मरकज़ी रास्ता है। और यहाँ से तेल जो है, जो शुमाली अफ्रीका का तेल है या सऊदी अरब का तेल है, वो भी जापान चीन की तरफ जाता है। तो अगर बाबुल मुंदब भी बंद हो गया और आबना हुरमज़ भी बंद हो, आबना हुरमज़ तो पहले से बंद है, अगर बाबुल मुंदब भी बंद हो गया तो तेल की जो आलमी तजारत है पहले 20% मुतासर थी, अब ज़राए कह रहे हैं कि ये फिर 40% मुतासर हो जाएगी, जिससे बहुत बड़ा महंगाई का भी तूफ़ान आएगा और तेल और गैस की कीमतें भी आसमान से बातें करने लग जाएंगी। ईरान 3 बजे आज जो फरमाने समझ लें कि जंग है उस पर सदर ट्रम्प दस्तखत करेंगे, या हमेशा की तरह ड्रामा करते हुए ईरान की कुछ शराइत तस्लीम करने का ऐलान करेंगे ताकि ईरान को मज़ाकरात की मेज़ पर खींच कर लाया जाए या उन्हें बदनाम किया जाए। देखें जी, हम तो आपकी शराइत मान रहे हैं, आप नहीं आ रहे, लेकिन जब मज़ाकरात शुरू होंगे तो फिर उनकी सुई वहीं अटकी होगी अमरीकियों की और ट्रंप की, और ईरान को वो कोई रियायत देने पर आमादा नहीं होंगे। और आपको याद होगा कि 47 बरस हो गए हैं ईरान को सब्र व इस्तकामत के साथ खड़े हुए। दुनिया की किसी कौम के साथ ऐसी ज़्यादती कि आपने 47 साल से उन पर पाबंदियां लगा रखी हैं, उन्हें दुनिया के किसी मुल्क के साथ कारोबार करने की इजाज़त नहीं है, कहीं वो अपना तेल और गैस भेज नहीं सकते। महदूद तादाद में जो ममालक अमरीकी पाबंदियों को ख़ातर में नहीं लाते वही ख़रीद रहे हैं, बाकी पूरी दुनिया वो नहीं ख़रीद सकती। ना अमरीका, ना जो आलमी मालियाती नेटवर्क है, जो बैंक हैं, उनके ज़रिए ईरान कोई चीज़ एक्सपोर्ट कर सकता है, ना इंपोर्ट कर सकता है। तो ये 47 बरस के बाद ये पहली बार दोनों मुल्क आपस में एक दूसरे के आमने सामने बैठे थे। ईरान ने भी 47 बरस के बाद ये फ़ैसला किया, अमेरिका ने भी 47 बरस के बाद ये फ़ैसला किया, और पाकिस्तान का भी यही मौक़िफ़ है कि हमने 47 बरस के बाद दो ममालिक को एक दूसरे के सामने बिठा दिया। ये 47 का एक लफ्ज़ ऐसा आम हुआ कि फिर ये कहा जा रहा है कि ये जो 47 बरस के बाद अमेरिका और ईरान एक दूसरे के सामने बैठे, वो जिस मुल्क में बैठे वो भी 1947 में बना था, और जिस हुकूमत ने इन दोनों को बिठाया वो भी फार्म 47 ही की पैदावार है। तो ये 47 की जो गर्दान थी उसका नतीजा कुछ भी नहीं निकला। ये वही सूरत हाल है नाज़रीन जो अमेरिका ने पहले दिन से रवा रखी हुई है, कि जिस तरह कहते हैं कि मंगनी का किसी ने लड्डू बांटे तो वो आधे आधे लड्डू थे, तो जिनके घर वो लड्डू गए उन्होंने पूछा कि जनाब मंगनी के लड्डू तो आप ले आए हैं, ये बताएं कि ये आधे आधे क्यों हैं। तो उन्होंने कहा कि जनाब हम तो राज़ी हो गए हैं, लेकिन अभी लड़की वाले राज़ी नहीं हुए मंगनी पर। तो ये इस तरह के मज़ाकरात हैं कि ईरान की ना कोई आप जायज़ बात मानते हैं, ना उन्हें मज़ाकरात के हवाले से आप उनकी जो शराइत हैं उनमें से एक शर्त भी आप मानने पर तैयार नहीं जो कि जायज़ शराइत है। ईरान पर हमला अमेरिका ने किया है। अमेरिका जारे मुल्क है, जो जारहियत करने वाला मुल्क है, वो अपनी ही शराइत पर इस जंग का ख़ात्मा चाहता है, जबकि जंग तो वो हार चुका है। ईरान ने इतनी कुर्बानी दी है कि उन्होंने अपने 270 अरब डॉलर का अपना इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करवाया है, अपनी जो मरकज़ी क़यादत है सुप्रीम लीडर समेत उसकी कुर्बानी दी है। 5000 से ज़ायद ईरानी शहरी शहीद हो गए हैं, हज़ारों ज़ख्मी हैं। इस सब के बावजूद अगर आप ये सलूक करेंगे ईरान के साथ, तो वो कहाँ, जिसने 47 बरस आपकी नहीं मानी गुंडागर्दी, आलमी गुंडागर्दी, अब तो अल्लाह ने उसको ऐसी मिज़ाइल पावर दे दी है, ऐसी ड्रोन पावर दे दी है, 3 ऐसे मुखलिस दोस्त दे दिए हैं, शुमाली कोरिया, चीन और रूस और बेलारूस, बल्कि 4 दोस्त हैं जो उसकी हर तरह से टेक्नोलॉजी के हिसाब से भी और फ़ौजी हवाले से भी और मिज़ाइलों के हवाले से भी मदद कर रहे हैं। तो आप अगर समझते हैं कि आप जंग लड़कर ईरान में दाखिल होकर वहाँ रजीम चेंज कर लेंगे, तो ये आपकी बहुत बड़ी खाम ख्याली है। ये मुमकिन नहीं है और मुमकिन नहीं होगा। ये कहना है लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने। और आगे अब क्या होने जा रहा है इस हवाले से चंद उन्होंने मंजर कशी की है। वो ये कहते हैं कि जो तेल है और जो गैस है
یہ مستقل ہی مہنگا ہونے جا رہا ہے، اور یہ جو جنگ ہے یہ 2-4 ماہ نہیں، یہ آپ یوں کہہ لیں کہ 2-4 سال چلے گی۔ درمیان میں ہو سکتا ہے ایسے ہی وقفے آتے رہیں گے، لیکن جس طرح دنیا بھر نے کوشش کر کے دیکھ لی یوکرین اور روس کی جنگ بند نہیں ہو رہی، اس جنگ کا بھی یوکرین والی جنگ جیسا حال ہوگا۔ یہ جنگ بھی بند نہیں ہوگی اور ایک طویل جنگ کی صورت اختیار کر جائے گی۔ کبھی شدت آ جایا کرے گی، کبھی حملے کم ہو جایا کریں گے، لیکن یہ جو باب المندب ہے اور جو آبنۂ ہرمز ہے اس کو کھلوانے کے لیے 5 لاکھ جو یمنی حوثی ملیشیا کے لوگ ہیں آپ کو ان سے لڑنا پڑے گا، اور 8 لاکھ جو ایرانی فوج ہے آپ کو اس سے لڑنا پڑے گا، اور جو ان کا ہزاروں میزائلوں کا اور ڈرون طیاروں کا سٹاک ہے، اور ان میزائلوں اور خود کش ڈرونز کو تیار کرنے والی پورے ملک میں پھیلی ہوئی فیکٹریاں ہیں۔ پاکستان سے دگنا رقبہ ہے، دگنے سے بھی شاید زیادہ ہو، اور وہ گرینائٹ کے پہاڑوں کے بہت طویل سلسلے ہیں جن کو ان کے بنکر بسٹر بم بھی نہیں پھاڑ سکتے۔ ان گرینائٹ کے پہاڑوں کے اندر 200 سے 500 میٹر گہرائی میں ان کا یہ سارا میزائل سازی کے کارخانے ہیں اور میزائل سازی کے جو سارے گودام ہیں۔ اس لیے اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ یہ جنگ لڑ کر جیت سکتا ہے اور اپنی شرائط مسلط کر سکتا ہے تو اس کی یہ خام خیالی ہے۔ جو دنیاوی حالات ہیں وہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ ایران کو اب شکست نہیں دی جا سکے گی۔ اگر جو خرق جزیرہ ہے جہاں سے ایران کی 90% تیل کی ایکسپورٹ ہوتی ہے اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، یا آبنائے ہرمز کو کنٹرول کرنے والا جو مرکزی جزیرہ ہے ابو موسیٰ جس کا متحدہ عرب امارات بھی دعوے دار ہے، اگر اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تو انتہائی خون ریز بحری جنگ ہوگی۔ اور آج ایران نے یہ بھی خبردار کر دیا ہے کہ اگر اب حملہ ہوا تو ہم برج الخلیفہ کو بھی میزائل حملے سے تباہ کر دیں گے، ہم جو سعودی آئل پائپ لائن ہے جو سعودی عرب کے مشرقی اور مغربی ساحلوں کو ملاتی ہے ہم وہ بھی تباہ کر دیں گے، اور ہم دبئی کی اور ابوظہبی کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ اگر امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم صرف امریکہ کے ساتھ ہی جنگ لڑیں گے، کیونکہ یہ سارے ممالک، ان کی زمینیں، ان کی فضائیں جو عرب ممالک ہیں وہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہیں، اس لیے ہمارا بھی قانونی حق ہے، جائز حق ہے کہ ہم ان ممالک پر جوابی حملے کریں۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین صورتحال تھی۔ جنگ دوبارہ شروع ہو چکی ہے لیکن بڑے پیمانے پر حملے آج رات متوقع ہیں۔ بہرحال اگر 5-10% چانس ہے کہ ٹرمپ ایک بار پھر ڈرامہ بازی کر کے اس مذاکرات کا ماحول بنانے کی کوشش کرے، جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔